बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है। और पाकिस्तान में हमारी बदकिस्मती है कि हमारे सियासतदान इश्यूज़ पर बात करने के बजाय उन मामलात में अपने आप को उलझा देते हैं जिसकी वजह से कौम फरोही मामलात पर डिस्कशन पर मजबूर हो जाती है। और कुछ मामलात ऐसे हैं कि आप बैल मुझे मार के मसदाक वो आप कह लें। जब आप अपने सियासी मुखालफीन पर दिन रात गोलाबारी करेंगे तो एक आध फायर आपके सियासी मुखालिफ की जानिब से भी हो सकता है। अब मैं चाहूँगा कि पूरी बात करने से पहले आप ये एक छोटा सा वीडियो क्लिप जो कि जियो टेलीविज़न पर चला है, मौलाना फजल रहमान का ये क्लिप है, आप ये ज़रूर देखिए। कुदरती आफत आ गई है, अब इससे निपटना ज़ाहिर है ये एक कौमी अलमिया है और वो है कि जलसे पे जलसे कर रहे हैं, रोजाना कीचड़ उछाल रहे हैं, जज्बाती और आइडियल बातें कर रहे हैं। कौम उसके आइडियल बातों को सारहा सास चुकी है, फिर जब उसका अमली वक्त आया तो उसके अमल को भी देख चुकी है। आज वो आज़ादी दिला रहे हैं, कभी कहते हैं अमेरिका से आज़ादी दिलाता हूँ, कुछ पता नहीं वो क्या कहना चाहते हैं। नशे में है, सही हालत में है, उनको भी सुनने वाले बड़े अहमक किस्म के लोग मिले हैं कि जो उनके सामने उछलती भी हैं और कूदती भी हैं और ये नहीं समझते कि क्या कह रहा है। ये क्लिप आपने मुलाहिजा फरमाया, इसमें सारी बातें जो हैं वो मौलाना ने, मैं समझता हूँ, दुरुस्त की। एक बात जो है वो मौलाना ने इशारतन ये बात की है कि पता नहीं वो नशे में होते हैं, होश में होते हैं। अब मौलाना ऐसे सियासतदान हैं, मेरी उनसे मुतअद्दिद मुलाकातें हो चुकी हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, किसी ज़ोहराने या अशाइये पर। मुतअद्दिद से मुराद ये है कि 1985 में पहली मरतबा मेरी मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात हुई थी। 1985, बहुत से मेरे व्यूअर्स और फॉलोअर्स शायद उस वक्त पैदा भी नहीं होंगे। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि वो बड़े नाप तोल के गुफ्तगू करते हैं। उनके लहजे में अगर थोड़ी सी तलखी भी हो तो वो कोशिश करते हैं कि सुलझे हुए अंदाज में, शाइस्तगी के पैराए में उसको वो बयान करें। लेकिन जब मौलाना फजल रहमान इस तरह की बात करें कि क्या पता है कि वो नशे में होते हैं कि होश में होते हैं, अब ये बहुत बड़ी बात है, इसको आप लाइटली नहीं ले सकते। और ये किसके बारे में कह रहे हैं हम सब जानते हैं, इमरान खान के बारे में कह रहे हैं। अब इमरान खान को इक़्तिदार का नशा है, इक़्तिदार में तो वो है नहीं। आप इक़्तिदार की हवस कह सकते हैं, इक़्तिदार की हवस का नशा कह सकते हैं। नशा कोई भी हो बड़ा ख़तरनाक होता है, और नशे का हैंगओवर यानी इक़्तिदार का नशा आपको है और इक़्तिदार चला जाए तो उसके बाद जो हालत होती है, कैफियत होती है, उसी कैफियत और हालत से इमरान खान आजकल गुजर रहे हैं। और वैसे भी जब आप कोई और नशा करें, जब वो नशा टूटने लगता है या टूट जाता है, उसके बाद की जो स्टेज आती है उसको हैंगओवर कहते हैं। वो हैंगओवर भी बड़ा तकलीफदेह होता है किसी भी नशे का। जब मैं कहता हूँ किसी भी नशे का, उसमें इक़्तिदार का नशा भी शामिल है और दीगर खराफाती नशे जो हैं। नशा हर एक किसी न किसी खराफात का हिस्सा होता है, तो उसका हैंगओवर, उसके जो टूटने की जो स्टेज है वो उससे भी ज़्यादा तकलीफदेह होती है। नशे में तो इंसान को होश ही नहीं होता ना, इसीलिए नशा कहते हैं कि वो अपने होश व हवास में नहीं होता। लेकिन जब वो अपने होश व हवास में लौटने और होश व हवास खोने के दरमियान वाली स्टेज में होता है, उसको आप हैंगओवर कह सकते हैं। जिसको मैं कह रहा हूँ कि तकलीफदेह अमल होता है, उस तकलीफदेह अमल से अब इमरान खान गुजर रहे हैं। अब अगर इमरान खान पाकिस्तान के तमाम सियासतदानों जो कि उनसे इख्तिलाफ राय रखते हैं उनको गद्दार कहेंगे, उनको मुल्क दुश्मन कहेंगे, उनको चोर कहेंगे, उनको डाकू कहेंगे, उनको मुख्तलिफ नामों से पुकारेंगे, तो क्या वो ये समझते हैं कि लोग उनके बारे में कलमा खैर कहेंगे? आज मौलाना फजल रहमान ने बिलवास्ता ढके छुपे अंदाज में ये बात एक साथियों से या मीडिया से गुफ्तगू के दौरान की है। कल को वो अपने 10-20 हज़ार वर्करों से खिताब करते हुए ये कह सकते हैं। और माजी में बहुत से ऐसे रहनुमा हैं दूसरे या तीसरे दर्जे के, जो टेलीविज़न टॉक शोज में, जो अपनी निजी महफिलों में, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में इमरान खान पर खुल के ये इल्ज़ामात लगा चुके हैं कि मौसूफ मुख्तलिफ
قسم کے نشے کرتے ہیں یا منشیات استعمال کرتے ہیں، یہاں تک کہ ان کی سابقہ اہلیہ ریحام خان نے اپنی کتاب میں لکھ رکھا ہے کہ وہ کون کون سی ڈرگز، ممنوع ڈرگز یوز کرتے ہیں۔ ایک تو ڈرگز یہ ہوتی ہے نا، آپ نے سلیپنگ پل، سیڈیٹیو، ٹرینکولائزر، کوئی نیند کی گولی کھا لی تو سکون کے لیے۔ کچھ اور بھی ڈرگز ہوتی ہیں، وہ بھی گولیوں کی صورت میں ہیں، وہ بھی کچھ اور مختلف قسم کی اشکال میں دستیاب ہیں۔ لیکن بات وہی ہے کہ آپ اپنے لیے آپ نے اتنے زیادہ کانٹوں کے بیج بو دیے ہیں کہ اب آپ کے چاروں اطراف جو ہیں وہ خاردار جھاڑیاں اگ رہی ہیں۔ آپ کی پارٹی کے اندر لوگ آپ سے بغاوت کرنے پر تلے ہوئے ہیں، جس کا اظہار آپ نے گزشتہ روز خود اپنی ایک محفل میں کر دیا ہے، ایک میٹنگ میں، کہ مجھے پتہ ہے کون کون اسٹیبلشمنٹ سے ملتا ہے۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان آج اگر اپنی گولہ باری ذاتی پالیسیز پر، ایشوز پر اب کھل کر اظہار خیال کریں، لیکن جب آپ کسی کو ڈیزل کہیں گے، کسی کو ڈاکو کہیں گے، اب آپ خود سوچئے، میں آپ میں سے کسی کے والد کو بغیر کسی ثبوت کے چور ڈاکو کہہ دوں تو کیا آپ میرے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالیں گے؟ یہ معاملہ ایسا ہے کہ مولانا فضل الرحمان، میں حقیقت بتا رہا ہوں، ان کے فالورز جو ہیں وہ اور لیول کے ہیں، وہ تحریک انصاف کے فالورز کی طرح نہیں ہیں۔ اور اگر یہ معاملہ اس جنگ میں تبدیل ہو گیا جس کا خدشہ ہے تو آپ یقین کیجئے کہ یہ بہت بڑی بربادی کا پیش کرنا ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ سوچ نہیں سکتے کہ جو سندھ میں اور پیپلز پارٹی کے جو جیالے ہیں جہاں بھی ہیں، آپ سوچ نہیں سکتے کہ ان کا ڈی این اے کیا ہے، وہ کیا کچھ کر سکتے ہیں، چاہے وہ تھوڑے ہیں یا زیادہ ہیں۔ سندھ میں زیادہ ہیں، پنجاب میں تھوڑے ہیں، خیبر پختونخوا میں تھوڑے ہیں، لیکن جہاں بھی ہیں وہ ڈائی ہارڈ ورکرز اینڈ فالوورز ہیں وہ پیپلز پارٹی کے۔ سملرلی نون لیگ کا تو خیر ڈی این اے ہی نہیں ہے، ان میں تو احتجاج اس طرح کا وہ بس باتوں کے شعر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، ان کا ڈی این اے بالکل ہے۔ پاکستان کی 2-3-4 جماعتیں ہیں اس وقت جن کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ احتجاج کرنا جانتی ہیں اور ڈٹ کے احتجاج کرتی ہیں، جن میں جماعت اسلامی ہے، منظم قسم کا احتجاج ہوتا ہے، حالانکہ جماعت اسلامی ایک سکڑ کے ایک چھوٹی سی 2-4 نشستوں کی جماعت رہ گئی ہے، اور وہ بھی خیبر پختونخوا کے کسی حصے سے، دیر وغیرہ سے کوئی ایک آدھ سیٹ جیت لیں۔ مولانا فضل الرحمان کی جماعت ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اب پھر آپ دیکھیں تو تحریک لبیک پاکستان ہے، یہ اور وہ جو طاہر القادری صاحب ہیں، پاکستان عوامی تحریک، یہ ان کے فالوورز ہیں۔ آپ یقین کیجئے کہ یہ جو احتجاج کی باتیں کر رہے ہیں کہ میں لاک ڈاؤن میں یہ کر دوں گا، وہ 2014 کا معاملہ اور تھا۔ آپ کو آئی ایس آئی کی سپورٹ تھی، آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ تھی، آپ کے اوپر انویسٹر دولت نچھاور کر رہے تھے، آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ لنچ باکسز کہاں سے آ رہے تھے، گاڑیاں کہاں سے آ رہی ہیں، ٹرانسپورٹیشن، رہائش، کھانا پینا، یہ سب انتظامات کسی کے سپورٹ تھے۔ ڈیلی لاکھوں روپے خرچ کیے جاتے تھے، چودھری شجاعت کے گھر سے، اسحاق خاقانی کے گھر سے، جہانگیر ترین، علیم خان، اور وہ جو اپارا والے صاحب تھے جنرل ظہیر الاسلام، آپ کو وہ سپورٹ تھی۔ اب آئیں، یہ جو سوشل میڈیا والے انقلابی ہیں، یہ سڑک کے انقلابیوں سے بہت دور اور بہت خائف ہیں۔ بہرحال یہ نشے والی جو بات ہے اب چل نکلی ہے تو مجھے خدشہ یہ ہے، اللہ نہ کرے، اللہ کرے میں غلط ثابت ہوں، لیکن خدشہ یہ ہے آنے والے دنوں میں کچھ ایسی ویڈیوز اور آڈیوز بھی آئیں گی، پھر مزید انکشافات سامنے آئیں گے کہ کون کس وقت کس نشے کی حالت میں ہوتا ہے، کیا وہ اقتدار کا نشہ ہے یا کسی اور چیز کا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔